अस्सलाम वालेकुम इस्लाम के दोस्तों। जब दुनिया दुबई की फल्कबोस इमारतों और यूरोप की चमकती सड़कों पर फख्र करती है, तब कहीं पहाड़ों, वादियों और पुरानी मसाजिद की छाँव में एक खामोश उम्मत सदियों से अजान की सदा को जिंदा रखे हुए है। ये है कुर्दिस्तान, नक्शों पर बटा हुआ मगर दिलों में एक। ये वो खिता है जिसे दुनिया ने पसमानदा कहा, मगर यहाँ का हर पत्थर इस्लाम के अजीम विरसे की गवाही देता है। आज हम जाएंगे दियारे बकर, जिसे कुर्दिस्तान का मक्का कहा जाता है। हम देखेंगे रोंदास, जहाँ फितरत, दीन और सुकून एक साथ बहते हैं। हम महसूस करेंगे इरबिल, जहाँ सलाहुद्दीन अयूबी की खुशबू आज भी बाकी है। ये सिर्फ सफ़र नहीं, यह है उम्मत मुसलमान की वो कहानी जो ना अखबारात में छपती है, ना मीडिया दिखाता है। तो आए इम्स पॉइंट के साथ चलते हैं एक ऐसे ईमान फरोज सफ़र पर, जहाँ कुर्द मुसलमान आज भी कुरान, अजान और तसव्वुफ से जुड़े हुए हैं। ये कुर्दिस्तान है जहाँ दीन सिर्फ मज़हब नहीं, पूरी ज़िंदगी है। अगर आपको लगता है कि ऐसी कहानियाँ दुनिया को जाननी चाहिए, तो अभी लाइक का बटन दबाएं और आपके अपने चैनल इम्स पॉइंट को सब्सक्राइब करें। कुर्दिस्तान एक तारीखी खिता है जो 4 ममालिक में बटा हुआ है: इराक, ईरान, तुर्की और शाम। ये कोई सरकारी मुल्क नहीं, मगर एक कौम, एक ज़ुबान और एक दीन ने इसे जोड़े रखा है। कुर्द मुसलमानों की आबादी तकरीबन 3 करोड़ से ज़ायद है। ये लोग कुर्द ज़ुबान बोलते हैं, मगर कुरान इनके घरों में अरबी में ही पढ़ा जाता है। इस्लाम की आमद कुर्दिस्तान में हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु के दौरे खिलाफत में हुई। जब इस्लामी फ़ौजों ने फारस की तरफ पेशकदमी की, तो कुर्द कबाइल ने इस्लाम को खुशी से कबूल किया। आज भी यहाँ के लोग सादात, सूफिया और औलिया अल्लाह से गहरी अकीदत रखते हैं। यहाँ सुन्नी अक्सरियत है, ख़ास तौर पर शाफ़ई फ़िक़ा के मानने वाले। कुछ इलाकों में अहले तसव्वुफ़ का रंग भी नुमाया है, जहाँ खकाहों में दरवेश आज भी ज़िक्र व फ़िक्र में मसरूफ़ रहते हैं। कुर्द मुसलमानों को हमेशा से सियासी और कौमी तनाज़ात का सामना रहा है। कभी तुर्की में पाबंदियाँ, कभी इराक में जंगें, कभी ईरान में सख्ती, मगर इनके ईमान पर कोई समझौता ना हुआ। वो अपनी ज़मीन छोड़ सकते हैं, लेकिन दीन नहीं। जब बात हो इस्लामी तहज़ीब, रूहानियत और तारीख़ के हसीन इम्तियाज़ की, तो ज़हन फ़ौरन हिजाज़ मुक़द्दस की तरफ चला जाता है। लेकिन तुर्की के जनूब मशरिक़ में एक ऐसा शहर भी है जो कुर्द मुसलमानों के दिल की धड़कन है। यह है दियारे बकर, जिसे मोहब्बत से कहा जाता है कुर्दिस्तान का मक्का। दियारे बकर तुर्की के जनूब मशरिक़ में वाक़या है और यहाँ की आबादी की अक्सरियत कुर्द मुसलमानों पर मुश्तमिल है। तुर्की की हुकूमत कुर्दिस्तान को बतौर एक अलग खिता या सूबा तस्लीम नहीं करती, लिहाजा सरकारी तौर पर दियारे बकर तुर्की का हिस्सा है, कुर्दिस्तान का नहीं। लेकिन कुर्द अवाम और बहुत से मौरखीन, स्कॉलर्स और मुकामी लोग दियारे बकर को सकाफ़ती और रूहानी कुर्दिस्तान का मरकज़ मानते हैं। यही वजह है कि दियारे बकर को अक्सर कुर्दिस्तान का दिल या कुर्दिस्तान का मक्का कहा जाता है। यहाँ की आबादी तकरीबन 18 लाख है और रकबा लगभग 15,355 मुरब्बा किलोमीटर है। इसका दारुल-हुकूमत अंकारा से फासला तकरीबन 970 किलोमीटर जनूब मशरिक़ में है। दियारे बकर का शुमार उन शहरों में होता है जहाँ इस्लाम सबसे पहले पहुँचा। यहाँ का इलाका 7वीं सदी में मुसलमानों ने फ़तह किया, जब खिलाफत राशिदा के मुजाहिदीन ने इसे रोमियों से आज़ाद करवाया। रवायतों के मुताबिक यहाँ कई सहाबा कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम ने क़याम किया। कुछ की कब्रें आज भी यहाँ मौजूद हैं। शहर ने इस्लाम को मोहब्बत से कबूल किया, ना कि तलवार के ज़ोर पर। यहाँ की सबसे नुमाया मस्जिद जामिया मस्जिद दियारे बकर है, जो 11वीं सदी में कायम हुई। ये अब्बासी और सल्जूक़ तर्ज़ तमीर का हसीन इम्तियाज़ है। तुर्की की कदीम तरीन मसाजिद में से एक है। हर जुम्मे पर यहाँ हज़ारों कुर्द मुसलमान जमा होते हैं। दियारे बकर सूफिया कराम की सरज़मीन है। यहाँ मशहूर सिलसिले आज भी मौजूद हैं, जैसे नक्शबंदी, कादरी और रफ़ाई। दियारे बकर मक्का मुकरमा की तरह हज का मुकाम नहीं, लेकिन यहाँ ईमान है, यहाँ तारीख़ है, यहाँ सहाबा की महक है, यहाँ कुर्दों की दीनी गैरत है।
اس لیے کرد قوم اور بہت سے اسلامی اسکالرز اسے کردستان کا مکہ کہتے ہیں۔ کہیں دور بلند و بالا پہاڑوں کے درمیان ایک ایسا شہر سانس لیتا ہے جو نہ صرف قدرتی حسن سے مالا مال ہے بلکہ ایمان کی روشنی سے بھی جگمگا رہا ہے۔ یہ ہے رونداز، عراق کے شمالی کردستان ریجن کا وہ قصبہ جسے شاید دنیا کے نقشے پر بہت کم لوگ جانتے ہیں، مگر یہاں کی مٹی، یہاں کی وادیاں اور یہاں کے لوگ اسلامی روح کو اپنی سانسوں میں سموئے ہوئے ہیں۔ یہ ایک پہاڑی شہر ہے جو زاگورس پہاڑی سلسلے میں واقع ہے۔ بلند و بالا چٹانیں، نیلے آسمان کو چومتی ہوئی چوٹیاں، درمیان سے بہتی وادیاں، جھرنے اور آبشاریں، یہ سب کچھ مل کر رونداز کو کردستان کا سوئٹزرلینڈ بنا دیتے ہیں۔ یہ شہر عراق میں واقع ہے اور اس کا بغداد سے فاصلہ تقریباً 470 کلومیٹر ہے اور آبادی 15,000 سے 20,000 افراد پر مشتمل ہے۔ یہ ایک چھوٹا مگر انتہائی پرامن، صاف ستھرا اور ثقافتی طور پر مضبوط شہر ہے۔ رونداز کردستان کا ایک معروف سیاحتی مقام بنتا جا رہا ہے۔ مقامی لوگ سیاحوں کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ یہاں آ کر آپ کو ایسا لگے گا جیسے فطرت، سکون اور ایمان ایک ساتھ بہہ رہے ہیں۔ اب ہم چلتے ہیں شہر بغداد سے تقریباً 360 کلومیٹر شمال میں واقع اربل کی طرف۔ اربل عراق کے خود مختار کردستان ریجن کا دارالحکومت ہے۔ اربل کی آبادی لگ بھگ 15 لاکھ سے زائد ہے۔ یہاں کے باسی زیادہ تر کرد مسلمان ہیں۔ اربل شہر کی پہچان ہے یہاں کا عظیم الشان قلعہ اربل۔ یہ قلعہ یونیسکو کے عالمی ورثے کی فہرست میں شامل ہے اور ماہرین کے مطابق یہاں گزشتہ 6000 سال سے انسان آباد ہیں۔ یہاں کی گلیوں میں چلنا ایسا ہے جیسے وقت کی مشین میں داخل ہو جانا ہو۔ ہر پتھر، ہر دیوار کچھ نہ کچھ کہانی سناتی ہیں۔ اسلامی عروج، خلافت عباسیہ، عثمانی سلطنت اور کرد روایات کی۔ اربل ایک اسلامی شہر ہے جہاں مساجد کا جال بچھا ہوا ہے۔ اربل کردستان کا تعلیمی اور ادبی مرکز بھی ہے۔ یہاں صلاح الدین یونیورسٹی اور کئی دینی مدارس موجود ہیں۔ اسلامی تعلیم، تاریخ، فقہ اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہاں تحقیق جاری ہے۔ اربل کے بازاروں میں خوشبو ہے مسالوں کی، رنگ ہے قلینوں کا اور ذائقہ ہے مقامی کھانوں کا۔ یہاں کے مشہور کھانے دولمہ، کرد کباب، نان تندوری اور خوشبودار چائے۔ اربل اسلامی تاریخ میں بھی اہم کردار رکھتا ہے۔ یہ خلافت عباسیہ کے زمانے میں علمی اور ثقافتی سرگرمیوں کا مرکز رہا۔ کئی صوفیہ اور علماء نے یہاں قیام کیا۔ یہ شہر صلاح الدین ایوبی کی کرد سرزمین سے بھی جڑا ہوا ہے اور آج بھی ان کے نام پر تعلیمی ادارے قائم ہیں۔ اربل کردستان کا سب سے پرامن اور ترقی یافتہ شہر ہے۔ یہاں سیاحوں کو تاریخ، ثقافت اور روحانیت ایک ساتھ ملتی ہے۔ یہاں کے ہوٹلز، پارکس، مالز اور عجائب گھر جدید ترقی اور اسلامی اقتدار کا حسین امتیاز پیش کرتے ہیں۔ جب دنیا نئی عمارتوں، تیز رفتار انٹرنیٹ اور فلک بوس ٹاورز کی بات کرتی ہے تب کردستان جیسے علاقے کی کہانیاں کوئی نہیں سنتا۔ جب چھوٹے گاؤں، پرانی مساجد اور پہاڑوں کی چھاؤں میں اسلام نہ صرف زندہ ہے بلکہ سانس لے رہا ہے۔ یہاں اذان کی آوازیں جبر کے سائے میں بھی بند نہیں ہوتی۔ یہاں قرآن محض کتاب نہیں، زندگی ہے۔ ہم نے آپ کو دکھایا دیار بکر، رونداز اور اربل کی جھلکیاں، وہ شہر جو ایمان کے چراغ بن کر چمک رہے ہیں۔ لیکن یہ تو صرف ایک آغاز ہے۔ کردستان کی کہانی ابھی مکمل نہیں ہوئی، ابھی باقی ہے۔ سنندیج، جہاں ایران کے پہاڑوں میں سنی مسلمان صدیوں سے دین کو تھامے بیٹھے ہیں۔ کامشلی، شام کی سرحد پر وہ خاموش بستی جو اسلام اور کرد ثقافت کی سانس لیتی ہوئی تصویر ہے، اور دیگر چھوٹے شہر، گاؤں، درگاہیں اور خانقاہیں جنہیں دنیا کے میڈیا نے تو فراموش کر دیا مگر تاریخ نے سنبھال کر رکھا۔ اور اس کے علاوہ بات کریں گے صلاح الدین ایوبی جیسے فاتح کی، جنہوں نے صرف بیت المقدس کو آزاد نہیں کرایا بلکہ امت کو عزت و غیرت کا سبق دیا۔ کیا آپ ان سب چیزوں کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں یس یا اوکے ضرور لکھیں۔ جلدی اس کے پارٹ 2 میں ان سب ٹاپک پر بات کریں گے کیونکہ یہ سفر ابھی نامکمل ہے۔
अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको सबसे ज़्यादा कौन सा शहर पसंद आया और सब्सक्राइब करें ताकि इस वीडियो का अगला हिस्सा आप तक फ़ौरन पहुँचे। ये सिर्फ वीडियो नहीं, ये है उम्मत मुसलमा की असल तस्वीर जो कि आती हैं आपके अपने चैनल इम्स पॉइंट पर, जहां कहानियां सिर्फ देखी नहीं जाती, महसूस की जाती हैं। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।